अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। रोशन पाकिस्तान, नया पाकिस्तान, दो नहीं एक पाकिस्तान, मुल्क की तमाम बड़ी सियासी जमातों के ये नारे महज सियासी नारे हैं। चाहे किसी की भी हुकूमत हो, एक चीज पाकिस्तान में मुस्तकिल है और वो है इंसाफ का दोहरा मयार। कराची के पौश इलाकों में कोकेन क्वीन के नाम से जाने जाने वाली अनमोल और पिंकी की हालिया गिरफ्तारी ने एक बार फिर मुल्क के निजाम इंसाफ और अशराफिया को मिलने वाले शाही प्रोटोकॉल पर बहस छेड़ दी है। ये कहानी सिर्फ एक मंशियात फरोश की गिरफ्तारी की नहीं बल्कि उस तबकाती फर्क की है जहां कानून की गिरफ्त मुलजिम के बैंक बैलेंस और ताल्लुकात देखकर नरम या सख्त होती है। अयान अली को याद कीजिए, करोड़ों रुपए की गैर मुल्की करेंसी के साथ एयरपोर्ट से गिरफ्तार होने वाली मॉडल की अदालतों में पेशियां भी किसी फैशन शो से कम नहीं हुआ करती थी। मीडिया की तवज्जो, प्रोटोकॉल, नरम रवैया और फिर खामोशी से बैरून मुल्क इस तरह रवानगी हुई जैसे पूरा निजाम ही रास्ता हमवार करने के लिए सरगर्म हो। फिर नताशा दानिश का वाकया देखिए, जहां एक हौलनाक ट्रैफिक हादसे के बाद भी अवामी बहस का मरकज मुतासरा खानदान नहीं बल्कि मुलजिमा की नफ्सियाती हालत, खानदानी पस मंजर और सोशल स्टेटस बन गया। ताकतवर खानदानों के गिर्द कानून की गिरफ्त हमेशा नरम क्यों पड़ जाती है? शाहरुख जतोई का नाम अदालती तारीख के एक स्याह बाब के तौर पर याद किया जा सकता है। एक नौजवान के कत्ल के बाद पूरा मुल्क इंसाफ मांगता रहा, मगर ताकत, दौलत और असर रसूख ने इस केस को भी साला साल उलझाए रखा। कभी सुलह, कभी रियायत और कभी कानूनी झोल पैदा करके सिस्टम ने फायदा पहुंचाया। हाल ही में इस्लामाबाद में एक अहम शख्सियत के कम उम्र बेटे ने मुबैना तौर पर बगैर लाइसेंस और शनाख्ती कार्ड के तेज रफ्तार गाड़ी चलाते हुए काम पर से वापस जाती दो लड़कियों को कुचल कर रख दिया। लेकिन हादसे के बाद सुलह, माफी और जमानत का रास्ता हमवार हो गया। कोई आम आदमी होता तो गिरफ्तारी, मुकदमा और लंबी जेल होती, लेकिन शायद इस केस में इंसाफ के सामने अदालती वकार आड़े आ गया हो। दूसरी तरफ एक आम पाकिस्तानी है जिसके घर को महज एक कागज की कमी या किसी मामूली कानूनी झोल पर गिरा दिया जाता है। रेडी बान या छोटे दुकानदार हो, मामूली ऐसी खिलाफ वर्जी करने पर उसका कारोबार से उसको हाथ धोना पड़ता है। ताकतवर के लिए अदालतों के दरवाजे रात को भी खुल सकते हैं और हथकड़ियां गायब हो जाती हैं, जबकि गरीब के लिए पुलिस का थप्पड़ और जेल की सलाखें ही पहला इंसाफ होता है। जब तक जुर्म की सजा मुलजिम के रुतबे के बजाय उसके फेल के मुताबिक नहीं होगी, तब तक इंसाफ महज एक ख्वाब ही रहेगा। शायद हमारी सियासी अशराफिया इस निजाम में तब्दीली चाहती ही नहीं। इसी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने दुरुस्त फरमाया था, वेलकम बैक टू पुराना पाकिस्तान। दूसरी जानिब हुकूमत ऑपोजिशन को भी संभालने में नाकाम नजर आती है। अडियाला जेल के बाहर हर हफ्ते एक नया मंजर जन्म लेता है। वकला को वकालत नामों पर दस्तखत की इजाजत नहीं, पीटीआई रहनुमाओं का नाम फहरिस्त में होने के बावजूद मुलाकात की इजाजत नहीं और खानदान के अफराद को हर मंगल घंटों इंतजार के बाद वापस भेज दिया जाता है। जेल के गिरदोनवा में दफा 144 नाफिज करके उसे रेड जोन करार दे दिया जाता है। सवाल यह है कि अगर एक शख्स वाकई सियासी तौर पर खत्म हो चुका है तो गैर मामूली इकदामात क्यों किए जा रहे हैं? वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी साहब कहते हैं कि मईशत डूब रही, नौजवान मुल्क छोड़ रहे हैं, लेकिन हुकूमत इन तमाम चीजों को छोड़कर इमरान खान साहब का इलाज और बहनों की मुलाकात रोकने में लगी हुई है। पाकिस्तान में इतने ज्यादा इश्यूज चल रहे हैं, तमाम चीजों को छोड़कर ये सिर्फ लगे हुए कि इमरान खान साहब से उनकी बहनों की मुलाकात रोके, इमरान खान साहब को डॉक्टर के पास ना लेके जाएं। पाकिस्तान जो है तबाह हो रहा है, मईशत तबाह हो रही है, नौजवान पाकिस्तान छोड़कर जा रहा है। ये इन चीजों पर ध्यान दें। हमारी लीडरशिप है और सबसे ज्यादा इमरान खान साहब की बहनें, ये अगर फर्ज करें एक छत तले बैठते हैं और एक मौकफ अपनाते हैं तो हमारे लिए बहुत आसानी हो। कौमी असम्बली में कायदे हस्बे इख्तिलाफ महमूद खान अचकजई साहब ने साबिक वजीर आजम इमरान खान साहब की मुलाकातों की बंदिश पर कहा कि पाबंदी को फौरी खत्म होना चाहिए और इमरान खान साहब को उनके मर्जी के अस्पताल में इलाज की सहूलत मिलनी चाहिए। ये इंसाफ का मसला है, आप कानून को छेड़ेंगे तो ये बर्बादी का रास्ता होगा। इमरान खान की मुलाकातों की पाबंदी फौरन हट जानी चाहिए। फौरन उन्हें उनकी मर्जी के अस्पताल, शिफा हो जो भी हो, पाकिस्तानी तो अच्छे डॉक्टर हैं। ये कौन सी अपने अना का मसला बनाया? आप जब कंसेंसस से बनाए हुए आईनों को छोड़ेंगे, कंसेंसस से बनाए हुए तरमीमों को छेड़ेंगे तो ये तो बर्बादी का रास्ता हो। और नाज़रीन, प्रोग्राम में इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं, स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद है फैसल चौधरी साहब, सीनियर माहिर कानून, आप वकील रह चुके हैं इमरान खान साहब के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ एसोसिएटेड। फैसल साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। और पैनल में हमारे साथ मौजूद हैं वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज इख्तियार वली खान साहब। इख्तियार साहब अस्सलाम वालेकुम, आपका भी बहुत शुक्रिया। गुफ्तगू का आगाज मैं आपकी इजाजत से चाहूंगी, इख्तियार साहब से हम शुरू करते हैं क्योंकि साहिब इख्तियार वो हैं तो नहीं, आप भले फैसल से कर ले, वो
बड़े कानूनदान है नहीं फैसल साहब, आपको वो जो ऑपोजिशन का एक रोल होना चाहिए, जो आप बड़े फॉर्चुनेट है, आपको वो रोल ऑपोजिशन का मिला नहीं है, वो फैसल साहब पूरा करेंगे, उसकी कसर हम पूरी करवा लेंगे। लेकिन इख्तियार साहब मुझे बताइएगा कि आज एक कोकेन डीलर, जो ड्रग डीलर हैं, पिंकी नाम उनका अनमोल है, वो आज उनको अदालत में जब पेश किया गया तो इंतहाई कोई प्रोटोकॉल में। अब एक तरफ हम देखते हैं इसी मुल्क में ऐसा निज़ाम है इख्तियार साहब कि जहां पर सहाफ़ियों को कुछ कह देने पे, क्रिटिसिज्म पे, सवाल करने पे अरेस्ट कर लिया जाता है, उठा लिया जाता है, हथकड़ियों में उनको पेश किया जाता है। हाली दिनों में आपने देखा फ़खरुर रहमान साहब हो, मतीउल्लाह जान साहब हो, फिर सियासतदान जो सियासी वर्कर्स हैं उनको मुंह पे जो है वो काला कपड़ा डालकर पेश किया जाता है। लेकिन जो ड्रग डीलर हैं उनको जिस प्रोटोकॉल में पेश किया जा रहा था, कोई हथकड़ी उनके हाथ में नहीं थी। ये क्या बताता है हमारे निज़ाम के हवाले से कि हमारा निज़ाम, हमारा जो कानून है, हमारी जो पुलिस है, वो सब इतनी नरम क्यों है इन सारे लोगों के लिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया अलीना। नहीं, प्रोटोकॉल तो आप नहीं कह सकते, लेकिन सिक्योरिटी कमाल प्रोटोकॉल में आज उनको पेश किया जा रहा था। कैसा प्रोटोकॉल मींस? आपने नहीं देखा जिस तरह से पुलिस ऑफिसर्स जो है वो उनको गाइड कर रहे थे, उनके कोई नहीं, वो दलाले से चल रही थी, सब लग रहा था बज़ाहिर कि वो निज़ाम उनके ताबे है। नहीं, मुझे नहीं लगता कि ऐसी कोई बात होगी। प्रोटोकॉल वाली कोई बात नहीं है। हाँ, ऐसे लोग जो इतने बड़े हाई लेवल के क्रिमिनल्स होते हैं और ड्रग माफिया होते हैं, तो उनकी सिक्योरिटी इसलिए भी की जाती है कि जब ये लोग कस्टडी में चले जाते हैं तो इनके और बड़े सारे दुश्मन होते हैं और बड़ी चीजें होती हैं, तो उस वजह से सिक्योरिटी को रखना पड़ता है। प्रोटोकॉल वाली चीज पे आई डोंट बिलीव इन इट। जिसको आपको प्रोटोकॉल नजर आ रहा है, आपने जिन साफियों का जिक्र किया, वो एक और चीज है, वो एक और कहानी है, ये एक और कहानी है। सो हमें इसको उसके साथ मैच या उसके साथ इसकी कंपैरिजन नहीं करनी चाहिए। सिंध के वजीर दाखिला ने बहरहाल इसी बात पे, इसी प्रोटोकॉल पे नोटिस भी लिया है। मैं यही कहता हूं कि अगर इस तरह की कोई बात हो कि जिसको आप या अवाम ये समझते हैं कि ये प्रोटोकॉल था, तो देन इंटीरियर मिनिस्टर सिंध, आईजी सिंध और इंटीरियर मिनिस्टर सिंध और इवन चीफ मिनिस्टर सिंध, इन सबको फिर इस बात का नोटिस लेना चाहिए। अ क्रिमिनल इज अ क्रिमिनल, हूएवर, चाहे वो जो भी हो, जैसा भी हो, जिस शक्ल में भी हो, उसका जो भी मामला है, तो उसको ये चीज जो है ये बर्दाश्त करने के काबिल नहीं है, ये नाकाबिल है। आज के पाकिस्तान में जिसका हम दावा करते हैं कि वो एक सॉफ्ट स्टेट से हार्ड स्टेट बनने जा रहा था और हार्ड से वो अब स्ट्रॉन्ग स्टेट बनने जा रहा है, वहां पर क्रिमिनल्स के लिए, स्मगलर्स के लिए और ड्रग माफियास के लिए प्रोटोकॉल जैसी चीज की कोई गुंजाइश। और सर यही बासर लोग होते हैं जो रिलीज भी हो जाएंगे इवेंचुअली, कानून जो है उनके आगे बेबस माजरत के साथ नजर आता है, विक्ट्री दिखाते हुए यही लोग जो है जेलों से बाहर आ जाएंगे। मैं फैसल साहब को शामिल गुफ्तगू करना चाहूंगी। फैसल साहब, आप सियासत करते रहे हैं, मैं इख्तियार साहब आपकी तरफ आती हूँ, फैसल साहब की बात सुनिएगा। जी अच्छा, मैं बस इतना कह रहा था कि ये मामला जो है ना, ये जब आप पॉलिटिकल लोगों की तस्दीक करेंगे, सियासतदानों की तस्वीरें निकालेंगे जेल से, उनके बेटों की तजलील करेंगे, पॉलिटिकल लीडरशिप की आप तौहीन करेंगे, तो फिर ये चीजें जो है ना, जब आपकी वाकई में जो कौमी क़यादत होती है उसके साथ आप ऐसी हरकतें करते हो, तो फिर ये चीजें जो है कहीं ना कहीं से फिर ये जन्म लेती। फैसल साहब, ऐसे लोगों का ठीक है, राज फिर जरूर आता है। आपने तो उस एक ड्रग माफिया की बात कर दी है, ठीक है, वही जरा सुन लीजिए। जी, उस ड्रग माफिया की तो आपने बात कर ली है। हमारे सूबे खैबर पख्तूनख्वा में तो ड्रग माफिया यहाँ पर हुक्मरान बनकर बैठे। तो फैसल साहब, आप सियासत करते रहे हैं, आपके भाई फवाद साहब काला कपड़ा मुंह पर डालकर उनको पेश किया जाता है, साफियों को मैंने जिक्र किया, बेहतर नहीं था कि ड्रग डीलिंग ही कर लेते, इज्जत तो रहती। जिस तरह के आज हमने वो फुटेजेस देखी हैं, शर्म से, मतलब इस पे कौन जवाबदेह होगा? नहीं, देखिए, जो निज़ाम इख्तियार वली साहब और जरदारी साहब ने कायम किया, उसका एक ही मैसेज है अवाम को कि धंधा है पर गंदा है ये, गंदा है पर धंधा है ये। तो एक जो इंस्पेक्टर जो पीछे लगा हुआ था, जो बता रहा था, तो क्या ये कार्रवाई जो है एंटी नारकोटिक्स फोर्स ने नहीं की? ANF की ज़ुमरे में आता है ना ये, और जुडिशल हो गए। खैर, फीमेल पाब्लो एस्कोबार जैसा वो आज उनका वो था कि इस तरह से ही होता है। ड्रग माफियाज जो हैं वो इनके जो हुक्मरान लोग हैं
یا جو بیوروکریٹس ہیں یا جو پولیس آفیشلس ہیں، ایون عدالت میں، یہ بڑے ویل کنیکٹڈ ہیں، ان کے ویل انٹرینسڈ ہیں، ان کے بڑے ہوتے ہیں. اور ان کی جو لہٰذا مبینہ آپ آڈیوز کو- بھی جو لیک ہوئی ہیں اس کے حوالے سے بھی جو جس اس طرح میں آپ کو حیرانگی ہوتی ہوگی اس ملک میں ہاں، جہاں پہ کوئی کسی کا پرسان حال نہیں ہے، وہاں پہ آپ کو یہ اس سندھ، اندرون سندھ میں آپ چلے جائیں، بلوچستان میں چلے جائیں، کے پی کے جو بارڈر ایریاز ہیں وہاں پہ چلے جائیں، پنجاب کے جو دور افتادہ علاقے ہیں، یہ وہاں کا جو جہاں پہ پکے کے ڈاکو کچے کے ڈاکوؤں کے سرپرست ہوں، اس ملک میں آپ کیا کہ یہ نظام ہے جو آپ کہہ رہے ہیں. یہاں پہ جس کے پاس پیسے ہیں وہ جیل میں آپ دیکھیے کیسے رہتے ہیں. اور سارا زور جو ہے وہ غریب اور کمزور پر ہی. غریب کمزور سیاسی مخالفین کے اوپر ہوتا ہے کہ جی آپ ان کو کیسے کرتے ہیں. تو میں بطور وکیل جو ہے، یہ میرے لیے تو کوئی جھمبے کی بات اور نہیں. آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ ریلیز بھی ہو جائیں گی؟ ارے جس طرح سے وہ جا رہی ہیں میرے خیال میں ریلیز ہونا گئی ہوں، پھر چیک کر لینا پتا میں رہتی ہوں گھر ستی ہوئے. رائٹ. اختیار صاحب، 9 ماہ میں آپ کی حکومت نے کوئی 12 کھرب روپے حکومت نے صارفین سے لیوی کی مد میں وصول کر لیے ہیں. ابھی کہا جا رہا ہے کہ 42 روپے مزید جو ہے وہ اوگرا کی جانب سے سمری گئی ہے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کرنے کی. کیا اسی طرح سے حکومت آگے لیوی کی مد میں عوام سے مزید عوام کی جیبوں پر جو ہے وہ ڈاکہ ڈالتی نظر آئے گی؟ کیونکہ ایک طرح تو ہمیں بتایا جاتا ہے کہ ایف بی آر کا جو ریونیو ٹارگٹ ہے وہ میٹ نہیں ہوتا، اور ٹارگٹس آپ کے نہیں میٹ ہوتے، اس نااہلی کا ملبہ بھی جو ہے وہ عوام پہ ڈال دیا جاتا ہے. دیکھیے، یہ ڈاکے شاکے والی بات اگر نہ ہونا تو میں خود آپ کے اس موقف کی میں تائید کرتا ہوں. یہ نکال کے نا تو میں تائید کرتا ہوں. یہ جہاں تک اگر آپ نے پیٹرولیم پرائس اگر بڑھانی ہے تو آپ اس کو بڑھائیں، لیکن جہاں پر لیوی کی بات ہے تو لیوی کا اتنا بڑھ جانا، جس پہ مجھے خود اتنا اندازہ ہے کہ میری جب لاسٹ ٹائم پرائم منسٹر کے ساتھ ملاقات ہوئی تھی، بات چیت ہوئی تھی، میٹنگ میں ہی تھے، تو وہ خود اس چیز پہ نہ ایگری کر رہے تھے اور نہ ہی وزیر اعظم اس سے خوش تھے. بلکہ میرے سامنے انہوں نے کئی وزراء کی ٹھیک ٹھاک، کچھ دوستوں کی جو ہمارے کولیگز ہیں ان کی ٹھیک ٹھاک کلاس لی. اچھا، لیکن پھر کیسے وزیر اعظم 117 روپے پہ لے جانے پہ رضامند ہو گئے؟ میں یہی کہہ رہا ہوں کہ یہ بات اب انڈرسٹوڈ ہے کہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں جب پیٹرولیم پرائسز اوپر جاتی ہیں تو ڈیفینیٹلی ملکوں میں وہ آئٹمز جو ہیں وہ گوڈز وہ پھر مہنگی ہوتی ہیں. جی. جب وہ نیچے آتی ہے تو آپ اس کو نیچے کرتے ہیں اور اس کا اثر جو ہے وہ پبلک کو جاتا ہے. پرائم منسٹر کی نیک نیت یہ ہے کہ 129 بلین آف روپیز وہ لوگوں کو سبسڈی ہر مہینے دے رہے ہیں، بسوں کو دے رہے ہیں، ٹرکوں کو دے رہے ہیں، پبلک ٹرانسپورٹ مفت میں گھما رہے ہیں لوگوں کو. تو وہ یہ کبھی بھی نہیں چاہتے کہ مطلب کوئی ایسی چیز جو ہے وہ تھوپ دی جائے. ہاں، میں خود اس بات کے ساتھ آپ کے ساتھ میں متفق ہوں کہ لیوی جو ہے پیٹرول پہ 113-114 روپے جو آپ نے بتایا بالکل وہ ہے، 117 لیکن ڈیزل پر ڈیزل پر اس سے آدھو آدھ کم ہے اور ہم اس کا ذکر نہیں کرتے. حالانکہ جو پیٹرولیم کی نسبت جو گڈز میں سب سے زیادہ استعمال ہونے والا آئٹم ہے وہ ڈیزل ہے، لیکن ہم اس چیز کا ذکر کرتے ہیں جو تھوڑا زیادہ ہے. جو کم ہے اور سب سے زیادہ استعمال ہوتا ہے ڈیزل کا، ہم اس کا ذکر نہیں کرتے. سر یہ اب اختیار صاحب ایسے باتیں اس ملک میں اب یہ ہو رہی ہیں کہ یہ 415 روپے پہ پیٹرول جو ہے وہ 1000 روپے پہ بھی کر دیا جائے گا، اور عوام بھی شاید آپ مزید عوام کی شاید پیشنس کو ٹیسٹ کریں کہ عوام نے بھی باہر نکلنا نہیں ہے، نکلیں گے تو ایک تھریش ہولڈ جو ہے وہ آلریڈی سیٹ کر دیا گیا ہے کہ جی پھر تو گرفتاریاں ہوں گی، ان کو اٹھا لیا جائے گا، اریسٹ کیا جائے گا. نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے. یہ عوامی جمہوری حکومت ہے، پہلی بار حکومت میں نہیں آئے، 5ویں حکومت ہے. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ وزیر اعظم کی ملاقات ہوئی تھی نواز شریف صاحب کے ساتھ جو ہمارے قائد ہیں، اور اس میٹنگ سے جو بڑی خبر نکلی وہ یہی نکلی کہ خصوصی توجہ دیں اس بات پہ کہ پیٹرولیم پرائسز بھی کنٹرول ہو اور مہنگائی کا اثر بھی عوام پہ یہ بوجھ جو ہے تو یہ ان سے واپس لے لیا جائے. تو یہ نہیں ہے کہ ہم کوئی آج حکومت میں آئے ہیں اور کل نہیں آئیں گے. ہم الحمدللہ پاکستان حکومت میں ہوئے تھے ماشاءاللہ، پاکستان کی جمہوریت میں، پاکستان کے نظام میں ہم نے جانا ہے یہاں کہاں سے، ہم نے یہیں پہ رہنا ہے. میں یہی بات حکومت میں کل پوزیشن میں ہوں گے، پرسوں پھر حکومت میں ہوں گے. اچھا، ہم عوام کو جواب دے ہیں. ہم تو سر لگ رہا نہیں ہے ان اقدامات سے اختیار صاحب کہ آپ عوام کو جواب دیں ہیں. فیصل صاحب، ایک طرح سے اختیار صاحب اور ان کی حکومت خوش قسمت نہیں ہے کہ ان کو ایک ایسی اپوزیشن ملی ہے
جو نہ تو لوگ اکٹھے کر پا رہی ہے سڑکوں پہ نکلنے کے لیے، نہ ایوان میں ان کو ٹف ٹائم دے پا رہی ہے. مطلب کوئی احتجاج تو بہت دور کی بات، کو خطرہ ڈالنا یہ تو ایسی پوزیشن میں ہی نہیں نظر آتے. اور پھر اختیار صاحب کہتے ہیں یہ عوامی جمہوری حکومت ہے کہ جس کے دور میں جو ہے وہ اس قسم کے اقدامات لیے جا رہے ہیں. 12 کھرب روپے. اس کا جو عوامی جمہوری حکومت ہونے کا تو ثبوت انہوں نے دے دیا نا، کہ عوام کی ہڈیوں سے بھی خون نچوڑ لیا، ابھی مزید نچوڑیں گے. جو ٹارگٹ سے 150 ارب روپیہ کھرب روپیہ زیادہ انہوں نے جا کے لیوی اکٹھی کی. آپ کو پتہ ہے لیوی اور ٹیکس میں کیا فرق ہوتا ہے؟ یہ پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی ہے. لیوی کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ ایک اسپیسیفک سیکٹر میں استعمال ہونی ہے، یہ ٹیکس نہیں ہے. ٹھیک ہے، آپ نے جو ڈیزل 85% جو پیٹرول ہے وہ 2 ویلر اور 3 ویلر استعمال کرتے ہیں. پاکستان کا جو لارجسٹ کنزیومر ہے وہ پیٹرول کا وہ 2 ویلر اور 3 ویلر ہے. ٹھیک ہے جی، باقی یہ گوڈس ٹرانسپورٹس وغیرہ ٹوٹل 15% ہے. ایشو یہ ہے کہ اس حکومت کی ترجیحات کیا ہیں. ان کی ترجیحات ہیں عوام کو تباہ کریں، کاروبار کو ختم کریں، ملک میں ذمہ داروں کو، دکانداروں کو، کارخانہ داروں کو، تنخواہ داروں کو اس حد تک معاشی طور پہ کمزور کر دیا جائے کہ وہ صرف روٹی کو ملنا ہی نعمت سمجھے. اس کے علاوہ اس حکومت کی کوئی پرائرٹی نہیں. اور اس اپوزیشن کی پرائرٹی یہ ہے کہ یہ حکومت چلتی رہے. کوئی تھریٹ نہیں کوئی ہے، تھریٹ نہیں ہے، نہ کوئی ڈائریکشن ہے، نہ کوئی بات ہے. کیا جی میکسیمم کیا ہے جی، ہم اڈیالہ کے بار اکٹھا ہو جاتے ہیں. اور یار تسی اپنا کام کرو جا کے. بھئی تم نے سہیل افریدی نے اڈیالہ کے بار آ کے کون سا تیر مار لینا؟ آج انہوں نے کہا ہے کہ فیملی علیمہ خان صاحبہ جو ڈیسائیڈ کریں، پی ٹی آئی جو ڈیسائیڈ کرے، پھر میں جانوں میرا کام جانے. اچھا تو ان کا کیا کام ہے بطور وزیر اعلیٰ؟ ان کا کیا کام ہے؟ اپوزیشن لیڈر کا کیا کام ہے؟ پی ٹی آئی کا بطور پارٹی کیا کام ہے؟ عوامی مفادات کو پس پشت ڈال دینا. آج تک ان لوگوں کی تقریروں میں کبھی عوامی ایشو آپ نے کبھی سنا؟ مہنگائی کا، پیٹرول کا، امن امان کا، لا اینڈ آرڈر کا کوئی آپ نے ایشو سنا؟ ٹھیک ہے، ٹوٹل سوشل میڈیا پہ نمبر ٹانگنے کے لیے یہ بیٹھے ہوتے ہیں. نہ ان میں کوئی شرم آیا ہے، نہ حیا ہے. میں تو فرینکلی اسپیکنگ عمران خان کے فیصلے ہیں، غلط فیصلے ہیں، ان کے گل پڑے ہوئے ہیں اور ان کے مزید گل پڑیں گے. ٹھیک ہے، میں تو آپ کے پروگرام کے توسط سے میں یہ کہنا چاہتا ہوں، میری تو سی ڈی ایف سے، فیلڈ مارشل سے ایک بڑی درخواست ہے کہ جی انہوں نے ملک میں جنگ بھی جیتی ہے، ایران امریکہ وار میں بھی بڑا انہوں نے کردار ادا کیا اور عوام ان کو بہت پسند کرتی ہے اپنے اس کردار کی وجہ سے. وہ مہربانی کریں لوگوں کو ریلیف کی طرف کو توجہ دیں. ایک ہیلنگ پروسیس سٹارٹ ہونا چاہیے پاکستان میں. اس وقت بہت چرکے لگ گئے ہیں، لوگ ان کی طرف دیکھتے ہیں اور انہیں سے امید رکھتے ہیں. میں یہ بات اس لیے بھی کہہ رہا ہوں کہ پاکستان میں ان سے جیسی عزت اللہ نے کسی کو شاید نہیں دی. دیکھیں 9 مئی میں جو شامل ہے نا، میں ان کا بالکل ایڈوکیٹ نہیں. ٹھیک، آپ ان کو سزا دیں، اب تک ہو جانی چاہیے تھی. جو نہیں شامل ان پہ مہربانی کریں. جو غریب ترین طبقے، آپ کو پتہ ہے کتنے لوگ ہمارے، یہ صرف پی ٹی آئی اسپیسیفک، عام لوگ جو ہیں ان کی بھی داد رسی کریں. لوگ تنگ ہیں، لوگ پریشان ہیں، لوگ اپنے جو ہیں وہ معاشی مسائل کو لے کے، آپ یقین کیجئے سفید پوش طبقے کے لوگ اپنے موبائل فون بیچ کے بچوں کی فیسیں دے رہے ہیں، پیٹرول بڑھ برتن بک رہے ہیں لوگوں کے، 4-5 گنا بجٹ بڑھ گیا. سرکاری لوگوں کے تو پیٹرول سرکار سے ملتے ہیں نا جی، ان کی تو یاشیوں میں کمی نہیں ہے. آج پارلیمنٹ میں کیا ڈسکشن ہو رہی ہے کہ جی بلو پاسپورٹ ہمیں مل جائے. بھئی آپ کے تو گرین پاسپورٹ کی بہت عزت آپ نے کرا دی تھی، پھر بلو کی کیا ضرورت ہے؟ ایگزیکٹلی. ڈسکشن میں وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں. اختیار صاحب، جو فیصل صاحب کہہ رہے ہیں کہ گورنمنٹ کی آخر حکومت کی ترجیحات ہیں کیا؟ ایک طرف سے آج پھر اڈیالہ جیل کے اعتراف میں آپ لوگوں نے سیکشن 144 دفعہ 144 کا نفاذ کر دیا، سیکیورٹی کے سخت ترین اقدامات کر دیے گئے. باوجود اس کے کہ علیمہ خان صاحبہ کے تو کہنے پر بندے نہیں نکل پا رہے، وہ بندے اتنے اکٹھے نہیں ہو پا رہے، نہ وہ لوگ نکال پا رہے ہیں، نہ لوگ وہ لا پا رہے ہیں. لیکن ایسی کیا مصیبت پڑی تھی سر کہ اتنے اقدامات، سیکیورٹی کے اقدامات کیے جا رہے ہیں، ہر ان کی کال کے ساتھ جو ہے وہ سیکشن 144 کا اطلاق فوراً ہو جاتا ہے؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو میں فیصل بھائی نے جو بات کی نا کہ فرق کیا پڑا اور پاسپورٹ کی انہوں نے ذکر کیا، تو جب ان کی حکومت تھی اور 2021-22 کا دور تھا، بلکہ 2019 سے ہی صورتحال چینج ہو گئی تھی، تو پاکستانیوں کا عالم یہ تھا کہ
कहीं वो अमेरिका में, यूरोप में, यूके में कहीं से गुजरते और कहीं पुलिस उनको रोकती, तो वो अपनी शनाख्त पाकिस्तानी के तौर पे नहीं कराते थे, वो किसी दूसरे मुल्क का नाम हाँ, वो लेते, पागल है ना, वो जिनके आईडी नहीं वहाँ पे देखते। terms, वो पाकिस्तानी जिनके वहाँ पुलिस पर नहीं है जो terms अच्छे अपना थे। अनमोल भाईजान, पिंकी को भाईजान, लेके कचहरियों में फिर रही है और भाईजान। फैसल ये तेरी वो अदालत दुनिया की तो मॉडर्न नहीं डे है ना। पॉलिसी ऐसे इख्तियार वाला, फैसल- आप तो कोई अच्छी बात, कोई मतलब सेंसिबल बात करें। मैं- आप उन अरे चंद यार, लोगों जरा में इस सुनो, हुक्मरान जरा पार्टी में सुन लो। जिनमें मतलब मैं दिल पे जरा- पत्थर रख के कहता हूँ कि चलें आप भी सेंसिबल हैं। चलिए आप बोलिए चल। जी इख्तियार साहब। मैं कहा जब इमरान खान की हुकूमत थी तो इवन सऊदीया जैसे मुल्कों में, अमेरिका में, यूरोप में जब पाकिस्तानियों को कहीं पे रोका जाता था तो कह देते थे कि हमारा ताल्लुक फलाने मुल्क से है। वो मुल्क बताते जिनका उसके साथ ताल्लुक अच्छा होता था। आज ये कहते हैं मैं हवा में बात नहीं करता, मेरी अमेरिका में एक दोस्त से बात हो रही थी, कहते हैं मजे की बात यह है कि आज अमेरिका में जब हम कहीं गुजरते हैं तो कहीं पे अगर नाका हो, कोई चेकिंग हो, तो प्राउडली इंडियन ये कहते हैं कि हमारा ताल्लुक पाकिस्तान से है। अच्छा, ये इतना फर्क आ गया है। वो रेड जोन में तो नहीं रहते लेकिन वैसे, ये बात रेड जोन में तो नहीं रहते, चेकिंग तो वहीं पे, नाके तो वहीं पे लगे होते हैं। इख्तियार साहब, लेकिन मुझे मुझे नहीं आप पता। बताएं, आपने वो बात बिल्कुल ठीक है, मेरा- पाकिस्तान की मेरा अचीवमेंट्स, जो दोस्त लेकिन उस है वो- अचीवमेंट्स की समरात अवाम तक क्यों नहीं पहुंच पा रहे? अवाम तो जो Conversion हालत नहीं हजार हो रही। हम जो बात कर रहे हैं। एक बात आपको बताऊं कि जंग अभी छिड़ी हुई है, जंग अभी रुकी हुई नहीं है, और आप समारात की बात कर रही हैं। चलिए, जंग से हम पहले की क्यों सूरत नहीं हाल बहुत अच्छी बोलते? थी। नहीं, जंग से पहले बहुत अच्छी हो गई थी, काफी बेहतर हो गई थी, और ये अगर जंग ना छिड़ती तो आज तो सूरत हाल कुछ और होती। ये बात आपको भी पता है, माने अपना वो अलग बात है, फैसल भी नहीं माने वो बात अलग है, लेकिन मैं आपको मिसालें अगर दे जंग देता हूँ। ना छिड़ती, छोड़ दे जी, आप मिसाल बाद में दीजिए। आप मसाले कम देते हैं, मसाला ज्यादा लगाते हैं। मैं आपको एक बात बता दूं कि कुछ हालात कुछ और होते। अब ये जंग मामला थोड़े से ये मुआहिदा हो जाए, ये पीस का, तो फिर आपको भी मुझसे ज्यादा बेहतर पता है, फैसल को भी पता है, पाकिस्तानी आवाम को भी पता है कि हम कहाँ खड़े होंगे। बस सिर्फ फैसल ये साहब चीजें- तो अपील कर रहे हैं चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस से, वो तो आपकी हुकूमत की तरफ देख ही नहीं रहे हैं। फिर दुनिया जो है वो बड़ी मुख्तलिफ हो जाएगी, मैं आपको और फिर बता वो दूं, बदलेगी। जिस तरह मैं 9/11 आपको बिल्कुल के बता बाद दूं, दुनिया बदल इख्तियार गई थी, साहब फिर मुआहदा कर इसके ले, जंग बाद खत्म हो जाए। मामला जो है, पाकिस्तान वो कुछ में और होगा। महंगाई कम नहीं हुई उसकी वजह 17-18% के ये इमरान खान 25% से नीचे नहीं आएगी। आप असल ये में जाके आपका आप लीडर फैक्ट्स एंड वो- फिगर्स पढ़ लें। सर एक मिनट, सर भाई एक मिनट, गुजारिश ये है मेरी कि बात आप में घुस रहे इनकी हैं। जो पॉलिसी, जो प्रायोरिटी, इनकी आपको पॉलिसी ये- है क्या? आप मुझे ये इनकी बताएं बात ये- कि इस वक्त महंगाई मैं आ कम रही हूं करने इख्तियार के साहब लिए, डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट लाने के लिए, या मुल्क में जो मौजूद इन्वेस्टमेंट है उसको कपाने के लिए इनकी पॉलिसी क्या है? क्या लोग पैसे लगा रहे हैं? क्या पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट हो रही है? अपना बाकी है कि अमेरिका में कौन सा नाका लगता है, मैं भी जाता रहता हूँ अमेरिका, मैंने तो नाका उधर नहीं देखा कभी। वो इख्तियार साहब अपने ठीक है। दोस्त का हवाला वो दे चलिए, पता मैं नहीं आपको बता रहा हूँ केड़े अपने भाईजान दोस्त का। अमेरिका नहीं, कुछ और गल शायद होना है। सुन लीजिए, वाशिंगटन डीसी में रहते हैं, मेरे दोस्त हैं, सदाकत उनका नाम है, खान जी उसको हम कहते हैं, मैं उन्हीं की बात कर रहा हूँ। आपको टेलीफोन नंबर चाहिए, मैं आपको वो भी भेज देता हूँ। नहीं, मैं आप टेलीफोन उनसे नंबर पूछिए, क्या, मैंने आप उनसे उनसे क्या करना? बात कर ले। ये ऐसी नहीं है कि हम अब आपके Right. लीडर की तरह फर्जी बात थोड़ी करेंगे। अमेरिका में खड़ा होकर वो कहता है कि हमने 5 अरब दरख्त लगाए थे, इधर 1 अरब थे, एक भी पूरे नहीं है। इतना उधर ठंडा जाके वो अप्रैल 5 मई अरब आपको हो उन्हीं गए। दरख्तों की वजह से मिल रहा है जो हमने उधर केपी में लगाए हैं। राइट। लाहौल वाला चले, मुझे आई एम इंस्ट्रक्टेड टू रैप अप, बट वी रियली होप कि आम आवाम जो है वो एक तो ऑपोजिशन के भी रेडार्स पर आ जाए और इस हुकूमत के भी रेडार्स पर आ जाए, कि जिसके को देखते हुए तमाम तर फैसले किए जाएं। बट थैंक यू सो मच इख्तियार वली खान साहब, फैसल चौधरी साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। विद दिस विल गो फॉर अ ब्रेक। और नाज़रीन, प्रोग्राम में इस वक्त हमें ज्वाइन करें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात जनाब शेख वकास अकरम साहब। शेख साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। शेख साहब, महंगाई और जो हुकूमती इकदामात हैं, जिस किस्म की एक तल्ख जो इस वक्त हालात से आवाम गुजर रही है, मैं उस पर तो आपका कमेंट चाहूँगी, लेकिन उससे कबल जो इस वक्त तमाम तर जो फोकस है वो इस वक्त अडियाला जेल के बाहर और जो एतराफ़ में जिस किस्म के सिक्योरिटी इकदामात फिर हुकूमत की जानिब से किए गए हैं, एक तरफ अलीमा खान साहिबा ने कॉल दी और आज जो नंबर्स भी नज़र आ रहे हैं वो काफ़ी इम्प्रेसिव नंबर्स हैं, काफ़ी लोग जो है वो टर्न अप किए हैं। लेकिन सबसे पहले तो ये बताइएगा कि ये धरना है एक दिन का होगा या ये एक मुसलसल वहाँ पर बैठे रहने का कुछ इरादा है?
دیکھیں یہ تو آج آپ کو یاد ہوگا چیف منسٹر ابھی اسی لیے گئے ہیں کیونکہ علیمہ خان صاحبہ نے انہیں باقاعدہ طور پہ لاسٹ آپ کو یاد ہوگا پریس انٹریکشن میں نام دے کے پکارا تھا کہ سہیل آفریدی جو ہے اس کو یہاں آنا چاہیے. یہ ان کی کال کے اوپر آئے. اور جب وہاں انہوں نے یہ کہا تھا کہ سہیل آفریدی وہاں پہ پہنچے، ساتھ یہ بھی کہا تھا یہاں پہ آ کے بیٹھیں اور تب تک بیٹھے رہیں گے جس وقت تک ملاقات کے حوالے سے سرکار کوئی بات نہیں کر لیتی یا ملاقات نہیں کروا دیتی. آپ کو یاد ہوگا یہ اسی ایک ہی پریس انٹریکشن کا کانٹینٹ. تو اگر ہم اس کے تناظر میں دیکھیں تو پھر تو ان کو بیٹھنا پڑے گا تب تک. باقی ٹیوزڈے از اے ریگولر ایکسرسائز فار پی ٹی آئی پیپل آل اوور پاکستان، جس میں سے ہمیشہ پنجاب ڈومینیٹ کرتا ہے اور آپ کے ریجنز جو ہے ہمیشہ حاضریاں لگاتے ہیں اور بندوں کو موبلائز کرتے ہیں اور یہاں پہ لے کے آتے ہیں. آج بھی ایز یوزل جو ہے 2 ریجنز کی باری تھی، نارتھ پنجاب کی اور سینٹرل پنجاب کی. اجلاس کیونکہ ہو رہا ہے تقریباً ایم این ایز یہاں پہ موجود تھے ہمارے، میجورٹی سارے نہیں 100% نہیں، وہ آئے بھی نہیں تھے اجلاس پہ. جو آئے تھے اس میں سے بھی میجورٹی آج میں نے دیکھا، میں نے ٹویٹ بھی کی تصویریں ان سب کی، وہ بھی ریالہ کی طرف رواں دواں تھے. پھر سہیل آفریدی صاحب اپنے ساتھ اندازاً کتنے لوگ لے کر آئے ہوں گے؟ کیونکہ آئے ان کے 91 ایم پی ایس کی بات کی گئی تھی. 91 تو مجھے سارے نہیں نظر آئے، مگر یہ ہے کہ ان کے ساتھ ایم پی ایس آئے ہیں. انہوں نے پارلیمانی پارٹی کی میٹنگ کی تھی کے پی ہاؤس میں ادھر اسلام آباد میں بفور ہی کوڈ کم. تو وہاں پہ ایک تعداد موجود تھی اچھی. ان کی تصویریں اس پارلیمانی پارٹی کمیٹی کی آپ کے پاس ہوں گی، آپ کا رپورٹر آپ کو دے دے گا، تو اس میں موجود تھے. تو یس، باقی ایز یوزل کراؤڈ وہی تھا جو ہمیشہ آتا ہوتا ہے، اور وہ لوگ جو ریگولر آتے ہیں ہر ٹیوزڈے کو، وہ بھی ایک چند خاص چہرے ہیں جو ہمت کرتے ہیں اور محبت میں ہر ٹیوزڈے کو آتے ہیں. بٹ شیخ صاحب، آپ نے جو ابھی بات ذکر کی علیمہ خان صاحبہ کی، سہیل آفریدی صاحب کو جو انہوں نے پکارا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ ان کو آنا چاہیے. سہیل آفریدی صاحب ان کے کہنے پر کیوں آ رہے ہیں، خود کیوں نہیں آتے؟ یہ تو اب وہ سہیل آفریدی خود بتا سکتا ہے، میں تو اس کا ترجمان نہیں ہوں کہ میں بتاؤں. وہ تو خود بتا سکتے ہیں. ویسے یوزلی تو انڈرسٹینڈنگ ہمارے ذہن میں یہی تھی کہ جب چیف منسٹر وڈ کم ایوری ویک، کیونکہ پچھلے چیف منسٹر کو نہ آنے پہ کافی گالم گلوچ پڑتی تھی، کافی برا بھلا کہتے تھے. تو پھر جس وقت ہمارے یہ بھائی چیف منسٹر بنائے گئے تو لوگوں کی انڈرسٹینڈنگ یہی تھی کہ یہ ہر ویک آئیں گے. اور اس وقت پہلے 1-2 ہفتے یہ نوجوان وہاں پہ پہنچے بھی صحیح. تو وہ مسائل میرے خیال میں صوبے میں بھی ہیں اور آگے بھی حالات بیچ میں ایسے رہے ہیں. تو یہ ان کا اپنا ذاتی فیصلہ، میں اس کے اوپر کوئی روشنی نہیں ڈال سکتا. بہرحال پی ٹی آئی وہاں پہ اڈیالہ میں ہوتی ہے، ٹیوزڈے کو ہوتی ہے، اور لوگ ہمت کر کے پہنچتے ہیں. تھوڑے پہنچے، زیادہ پہنچے، دیٹ از دی ون لائیو ایکٹیویٹی وچ از ہیپننگ ریگولر. شیخ صاحب، ایک امپریشن ہے کہ کیا پاکستان تحریک انصاف احتجاج کے کرنے کے قابل نہیں رہی، یا پھر لیڈرشپ جو ہے وہ کرنا نہیں چاہتی؟ نہیں، یہ بات نہیں ہے، دونوں باتیں نہیں ہیں کہ قابل بھی نہیں رہی، یہ بات بھی غلط ہے، اور لیڈرشپ کرنا نہیں چاہتی. لاسٹ احتجاج پاکستان تحریک انصاف نے کب کیا تھا آخری؟ یہ ابھی 3 ہفتے پہلے، جب 10,000 بندوں کو کال دیے باجی نے. 10,000 بندے باہر آئے تھے؟ بندے تو بیچارے بہت نکلے، مگر آپ بارش طوفان دیکھیں اور پھر اس دن مار کٹائی دیکھیں. وہ جو ڈیفنس کے گیٹ کے اوپر، جو یہ والا ڈیفنس ہے یہاں پہ، گاڑیوں کو مار کے ڈنڈے، ان کے شیشے پولیس کی طرف سے توڑے گئے. چکری ہمارے ایم پی ایز اریسٹ کر لیے گئے اور وہیں سے اریسٹ کر کے گاڑیوں میں ڈال کے بھیج دیے گئے تھانوں کے اندر، ان کے اوپر پرچے دیے گئے. مطلب آپ یہ چیز بھی فیکٹر ان کیا کریں نا. تو کی سانو سمجھ کی ریوارڈ سمجھتے ہو پی ٹی آئی دے ورکر نو، کہ انسان دے پتر نہیں سمجھتے ہو. وہ اپنی ہمت سے نکلتے ہیں، آگے سختی ہوتی ہے، جس کی ہمت ہوتی ہے وہ بیچارہ آگے نکل جاتا ہے، جس کی نہیں ہمت وہ پھڑے آ جاتا ہے. ورکرز کیا لیڈرشپ سے گلا نہیں کرتے کہ آپ لوگ کوئی کال نہیں دے رہے، کوئی لائے عمل نہیں ہے، کوئی اسٹریٹجی نہیں ہے؟ نہیں، ٹھہر جائیں. گلا کس بات کا؟ وہ ایم پی اندر نہیں تھے ساتھ ہی، وہ بھی تو نال ہی جیل گئے سن. ایم پی بھی تو نال تھانے جو جڑی گڈیاں پھڑ کے پائے سن، ایم پی نال ہی سن. لیکن وہ جو پلے کارڈز اور بینرز اٹھائے ہوئے تھے ورکرز نے کہ وہ جو زندگی آزادی یا موت والا کنٹینر، وہ کدھر گیا، وہ کہاں ہے؟ اس کا جواب تو سہیل آفریدی دے گا، میں تو نہیں دے سکتا. اسٹریٹ ایجیٹیشن ہے تو آپ کی جماعت کا حصہ، اسٹریٹ ایجیٹیشن کے لیے مطلب کوئی کلیکٹیولی کوئی ڈیلیبریشنز نہیں ہو رہی آپ کی سیاسی کمیٹی کی، جو آپ لوگ کی ڈسکشنز یا میٹنگز ہوتی ہیں کور کمیٹی کی میٹنگز میں؟ اسٹریٹ موومنٹ کا ہیڈ عمران خان صاحب نے، بندے جو مرضی کہانیاں سناتے رہے نا، بہت سوڈو انٹلیکچوئل ہیں، فلسفی پڑھے ہیں، آپ کو میڈیا میں بھی مل جائیں گے، سوشل میڈیا پہ بھی مل جائیں گے، سنتے جاؤ کہانیاں نہ دیکھو. خان کی ڈائریکشن یہی ہے کہ سہیل جو ہے وہ ہیڈ ہے اسٹریٹ موومنٹ کا،
उसी ने उसको उसके लिए कॉल भी उसी ने देनी है हाँ। और उसने वो लाहौर भी गया था, वो कराची भी गया था, अब ये जलसे जुलसे भी कर रहा है, कोई मासेरे में भी किया जलसा, कोई इधर बन्नू में भी अगले दिन गया कहीं, वो कर रहा है, वो जिस जगह है कर रहा है, और वो क्या करे अब उसमें, सर वो क्या तो खुद कह रहे हैं सोहेल आफरीदी साहब आज के वो बल्कि वो मुराद सईद साहब ने एक छत तले इकट्ठे होने की तजवीज़ दी है, जिसकी सोहेल आफरीदी साहब भी हिमायत करते हुए कहते हैं कि लीडरशिप और सबसे ज़्यादा बढ़कर इमरान खान साहब की अगर बहनें एक छत तले बैठती हैं और एक मौक़िफ़ अपनाती हैं तो हमारे लिए बहुत आसानी होगी। फिर वो कहते हैं कि उन्होंने तो बार बार कहा है कि उनका काम फिर वहाँ से ख़त्म, फिर वो सोहेल आफरीदी साहब जाने उनका काम जाने। मैं समझता हूँ, मैं किसी से डिसएग्री नहीं करना चाहता, बट बड़ी सिंपल सी कॉमन सेंस है ना, अगर कॉल फैमिली ने देनी है, वो तो उनके खूनी रिश्ते हैं, वो तो बूढ़ी हमारी माएँ हैं, वो बेचारी आके बैठती हैं रेगुलर, अगर कॉल भी उन्होंने देनी है, जो कि अलीमा बाजी साल पहले भी कह चुकी हैं कि कॉल इमरान खान ने भी नहीं दी, कॉल फैमिली ने भी नहीं दी, अगर फैमिली ने कॉल देनी है तो एडी वड्डी पार्टी जी पंड है ये सारे बंदे दी, ये किस वास्ते है, फिर असीं झूठे झूठण वास्ते आ, कॉल व्हाट इज मतलब पार्टी किस लिए है फिर वहां पे, अगर कॉल जो है वो पार्टी ने नहीं देनी, कॉल पार्टी ही देती होती है। तो सर पार्टी कॉल क्यों नहीं दे रही? और अब ये तो स्ट्रीट मूवमेंट के हेड बताएंगे, आफरीदी साहब बताएंगे, मैं तो नहीं बता सकता, मेरा काम तो जो मेरी जिम्मेदारी है मैं तो वही कर रहा हूँ और वही कर सकता हूँ। वो एक जो दफा हालात कुछ महीनों पहले आफरीदी साहब ने कहा था उनके हाथ जो है वो बुजुर्गों ने कच्चे धागे से बांध दिए हैं। नहीं, वो धागे हमने उससे अगली मीटिंग में ही पॉलिटिकल कमेटी में अगली मीटिंग में धागे मागे तोड़ दिए थे। अच्छा। कोई किसी धागे का पाबंद नहीं है, इसलिए कि जो है ना अचकज़ई साहब, उनके जिम्मे सिर्फ मफामत और मज़ामत की डिस्क्रेशन है कि उसमें वो क्या करना चाहते हैं, एंड ही हैज बीन वेरी क्लियर, पीपल शुड नॉट फूल देमसेल्व्स, ही हैज बीन वेरी क्लियर, उन्होंने कहा कि मैं मफामत का रास्ते को बेहतर समझता हूँ, मैं लोगों के बच्चे नहीं मरवाना चाहता, he has been saying it clearly in पार्लिमानी पार्टी मीटिंग ओपनली। सो आपको लगता है कि मफाहमत से कोई पीटीआई अपने लिए स्पेस इकट्ठे कर सकेगी, कोई निकाल सकेगी? सुन ले, ये डिस्क्रेशन इमरान खान ने किसको दी? अचकज़ई साहब का क्या स्टांस है वो आपके सामने आ गया, इसी सेम ट्वीट के अंदर, इसी सेम हुक्म के अंदर स्ट्रीट मूवमेंट का हेड किसको बनाया? सोहेल को बनाया। ऑब्वियसली वो डिसीजन उन्होंने लेने हैं, वो उनकी डिस्क्रेशन है, एक दूसरे पे बॉल फेंकने वाली चीज ही नहीं है। पर शेख साहब ये बताइएगा कि जो हुकूमत और वज़ीर आज़म की जानिब से दोबारा एक मुलाकात के हवाले से अचकज़ई साहब को जो पेशकश की गई है और जो ये बातें हो रही हैं, अचकज़ई साहब क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अप्रूवल, कोई उसका एतमाद उनको लेना रहता है या ये मुलाकात होगी और आप लोग इस पर अलाइंड हैं? He doesn't have to, उन्हें कोई एतमाद लेने की जरूरत नहीं है, वो अपोजिशन लीडर हैं, खान साहब के बनाए हुए अपोजिशन लीडर हैं, उन पे खान साहब को हम सबको पूरा एतमाद है, वो प्राइम मिनिस्टर को मिलना चाहते हैं मिले, और खान ने उनको ये फैसला करने का इख्तियार दिया है, अगर किसी को तकलीफ है तो होती रहे, चाहे मीडिया में, चाहे सोशल मीडिया में, चाहे मदर पार्टी में, किसी को तकलीफ है तो होती रहे, खान ने इख्तियार दिया उनको मफामत या मज़ामत या मफामत के हवाले से फैसला करने का। If he decides to go for the engagement, he should and get Khan out. राइट सो पीटीआई इज अलाइंड ऑन दैट। बट शेख साहब ये जरा बात कंफर्म करिएगा, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप की तरफ से ये इस बात पर इंसिस्ट किया जा रहा है कि कमेटियों में वापस जाया जाए? जो इमरान खान साहब का फैसला था कमेटियों से बाहर आना है, लेजिटिमेसी इस सिस्टम को नहीं देनी है, और अचकज़ई साहब बज़ाहिर तो जो खबरें रिपोर्ट हो रही हैं वो ये है कि अचकज़ई साहब रेजिस्ट कर रहे हैं इस बात पे। नहीं, बिल्कुल गलत बात है, रेजिस्टेंस वाली बात नहीं है, ना पीटीआई की लीडरशिप की तरफ से ऐसी कोई बात है, मैं आपको बता देता हूँ। बात ये ऑब्वियसली जिन लोगों की कमेटियां चली गई हैं उनको थोड़ा सा प्रॉब्लम जरूर होता है, और इसके अलावा एक एलिमेंट भी है, एट लार्ज खान साहब का फैसला है, खान साहब की इंस्ट्रक्शंस हैं, उसको कोई पार्लिमानी पार्टी या कोई और ओवर रूल नहीं कर सकता, ना गौर साहब, ना सलमान गौर राजा साहब, और ना अचकज़ई साहब, तीनों में से भी कोई ऐसे नहीं है कि वो कह रहे हैं कि आप कमेटियों में वापस जाएं। शेख साहब आप मुझे ज़रा ये बताइएगा कि मौजूदा अपोजिशन के हवाले से, एंड क्योंकि आपकी जमात सबसे बड़ी जमात है, उसके हवाले से कहा जा रहा है कि हुकूमत बड़ी फॉर्चुनेट है कि उसको इस किस्म की अपोजिशन मिली है कि जो बावजूद इसके कि मुल्क में एनर्जी प्राइसेस जो है वो इतनी हाई हैं, महंगाई इतनी बतदरीज उसमें इजाफा नज़र आ रहा है, पेट्रोल की कीमतें हर हफ्ते जो है वो आवाम पर एक बम जो है पेट्रोल बम गिराया जाता है, लेकिन अपोजिशन गायब है। आज बल्कि जमात इस्लामी तक ने मुल्क गिर एहतजाज का जो है इसी महंगाई के खिलाफ उसकी कॉल दे रखी है, तो पीटीआई किधर है और बाकी अपोजिशन किधर है?
میں بڑا حیران ہوں کہ آپ کو نہیں پتا پی ٹی آئی کی طرح. ابھی آپ مجھے خود بتا رہی تھی پی ٹی آئی اڈیالہ کے سامنے موجود ہے. پی ٹی آئی ہر ٹیوزڈے کو اڈیالہ کے سامنے ہوتی ہے. سو عوامی ایشوز میں پی ٹی آئی نے سڑکوں کی طرف نہیں رخ کرنا. دیکھیں عوام کے ایشوز عمران خان کی رہائی کے ساتھ لنکڈ ہیں. ایک ہے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کی رہائی سے یہ سارے معاملات میں بہتری آ سکتی ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ معاملات ہیں ہی اسی لیے کہ عمران خان کی نہ ہونے کی وجہ سے یہ فارم 47 کی گورنمنٹ ہم پہ مسلط ہے اور یہ ان کے نحوست ہے جس کی وجہ سے ملک میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اور خان کا نکلنا ضروری ہے. اللہ تعالیٰ خان کے نکلنے سے اس ملک کے کاروبار میں برکت ڈالے گا. اور عوامی ایشوز بھی ہمارے ایشوز ہیں جس کو میں ریز کرتا رہتا ہوں ریگولر. گو ٹو مائی ٹائم لائنز اینڈ گو ٹو مائی پریس کانفرنسز اینڈ گو ٹو مائی ٹاک شوز جو میں کر سکتا ہوں. ہاں ہم لائے عمل بھی طے کر رہے ہیں باہر آنے کا بھی مہنگائی کے لیے بھی. کیونکہ حکومت کو کوئی ٹف ٹائم نہیں مل رہا چاہے وہ سڑکوں کے پر سے ہو یا وہ عوام کے اندر ہو. ہمارے لیے وہ آسانیاں نہیں ہیں جو ہم نے مہنگائی مارچ میں کتنی ڈانگیں پڑی تھیں لوگوں کو. مہنگائی مارچ میں کتنے کنٹینر لگائے تھے, کتنی فائرنگ ہوئی تھی, کتنی شیلنگ ہوئی تھی ان پہ. آرام سے ٹر ٹرا کے موجہ مار دے گانے سن دیتے پہنچ گئے سن. ٹھیک ہے ہمارے لیے ایسے نہیں ہے. ہمارے لیے تو چند بچیاں اور بچے 9 مئی کو نکلتے ہیں لاہور میں تو رات کو 2 بجے عورتوں کو ان کے گھر سے اٹھا لیا جاتا ہے جن کی کل ہم نے ضمانتیں کرائی. ہمارے لیے تو یہ کام ہے. ہمارے لیے تو اڈیالہ سے 51 بندے اٹھائے ابھی تک جیل میں پڑے. ہمارے لیے تو 2 مہینے پہلے بندے اٹھائے تھے وہ ابھی تک ان میں سے بہت سے اندر ہے کیسز پینڈنگ ہے. ہمارے لیے وہ آسانیاں نہیں ہے. بہت شکریہ شیخ وقاص اکرم صاحب. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم سر. اور اسی کے ساتھ ہی کل تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.